इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास आज होगा। पाकिस्तान के लिए 1.1 अरब डॉलर्स की किस्त की मंजूरी मुतवक्के। इजलास में पाकिस्तान का केस मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। मंजूरी के बाद स्टैंड बाय अरेंजमेंट मुआहदे के तहत पाकिस्तान को तीसरी और आखिरी किस्त मिलेगी। वजारत खजाना के मुताबिक IMF के साथ नए कर्ज प्रोग्राम के लिए मुआशी टीम के मुज़ाकरात आइंदा माह होंगे। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस पर समाअत आज अडियाला जेल में होगी। रावलपिंडी एहतसाब अदालत के जज समाअत करेंगे। PTI के वकील अदालत में पेश होंगे। रेफरेंस में 21 गवाहान के बयान कलमबंद और 15 पर जिरा मुकम्मल हो चुकी। फॉर्म 45 और 47 को महफूज करने के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत आज होगी। अदालत ने फ्रीकेंस से जवाब तलब कर रखा। लाहौर हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच दरख्वास्त पर समाअत करेगा। जनरल इलेक्शन के फॉर्म 45 और 47 का रिकॉर्ड महफूज बनाने का हुक्म दिया जाए। दरख्वास्त गुजार की अदालत से इस्तदा। कौमी असम्बली का इजलास आज दोपहर 4 बजे होगा। असम्बली सेक्रेटरीट ने इजलास का 6 नुकाती एजेंडा जारी कर दिया। वफाकी वजीर खुराक राना तनवीर हुसैन बैंक तरमीमी ऑर्डिनेंस 2024 ऐवान में पेश करेंगे। बलूचिस्तान में गैस की ओवर बिलिंग और सेल्स टैक्स की मद में इजाफी वसूलियों पर तवज्जो दिलाओ और नोटिस ज़ेर बहस आने का इम्कान। सदर मुमलिकत के पार्लियामेंट से खिताब पर बहस होगी। सेशन जज जनूबी वजीरिस्तान शाकिरुल्लाह मरवत बाजियाब। मुशीर इत्तलाफ खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर मोहम्मद सैफ ने बाजियाबी की तस्दीक कर दी। इख्वान अख्वान तालिबान कमांडर मौलवी वलीउल्लाह और शेरीन के मुलव्वस होने का इंकशाफ है। कराची में जेल चौरंगी पर तेज रफ्तार सुजुकी उलट गई। एक शख्स जाँ बहक, 2 बच्चे और खातून जख्मी। हादसे का शिकार अफराद शादी की तकरीब से वापस आ रहे थे। गार्डन फवारा चौक के करीब 2 ग्रुपों में तक कलामी पर छुरियां चल गईं। 5 अफराद जख्मी। और इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में बारिश और झालाबारी का इम्कान। मरी गलियात में मूसलाधार बारिश मुतवक्के। आज़ाद कश्मीर में मूसलाधार बारिश से निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम। अस्तों के मैदानी इलाकों में भी मूसलाधार बारिश और लैंड स्लाइडिंग। कराची में पारा बढ़ने लगा। दर्जा हरारत 40 डिग्री तक जाने का खदशा। वज़ीर-ए-आज़म से MD IMF क्रिस्टालिना जॉर्जिएवा की मुलाकात। नए कर्ज प्रोग्राम पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ ने 3 अरब डॉलर के लिए पाकिस्तान की हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। मुलाकात में पाकिस्तान के IMF के नए प्रोग्राम पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं हुकूमत पाकिस्तान मईशत को दोबारा पटरी पर लाने के लिए पुरअज़्म है। मालियाती टीम को इस्लाहात, सख्त मालियाती नज़्म व ज़ब्त यकीनी बनाने की हिदायत की है। ऐसी पॉलिसियों पर अमल की हिदायत की जो मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम को यकीनी बनाए। वज़ीर-ए-आज़म से सऊदी अरब के वज़ीर सरमायाकारी और वज़ीर ख़जाना की अलग अलग मुलाकातें। सऊदी वज़ीर ख़जाना का पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की के लिए हिमायत का इरादा। वज़ीर सरमायाकारी बोले, आपका मिशन हमारा मिशन और पाकिस्तान की तरक्की सऊदी अरब की तरक्की है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कुवैत के अमीर से भी मुलाकात की। 2 तरफ़ा ताल्लुकात के अलावा इलाक़ाई सूरत-ए-हाल बिलख़ुसूस गज़ा के बहरान पर तबादला ख्याल। इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में आज बारिश और चंद मकामात पर झालाबारी का इम्कान। मरी गलियात में मूसलाधार बारिश की तवक्को। गुज़श्ता रोज़ आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ अजला में मूसलाधार बारिश से निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम। अस्तोर के मैदानी इलाकों में भी मूसलाधार बारिश और लैंड स्लाइडिंग। खैबर पख्तूनख्वा में 2 रोज़ की बारिशों के बायस हादसात में 10 अफराद जाँ बहक और 14 जख्मी हुए। कराची में बारिशें कम, गर्मी ज्यादा। पारा बढ़ने लगा। 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। आज दर्जा हरारत 40 डिग्री तक जाने का खदशा। शहर कायद में इतवार को साल का गर्म तरीन दिन रिकॉर्ड किया गया। तिब्बी माहिरीन कहते हैं शहरी घरों से सर ढाँप कर निकले, ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल बढ़ा दें। वज़ीर खुराक पंजाब बिलाल यासीन ने कहा है कि गंदम की सूरत हाल पर इजलास तलब कर लिया। इजलास में किसानों के मुतालबात सामने रखकर फैसला करेंगे। आज किसानों को अच्छी खबर सुनाएंगे। उम्मीद है किसानों को एहतजाज की जरूरत नहीं होगी। किसान इत्तेहाद मुतालबात मंजूर न होने पर कल मुल्क भर में एहतजाज का ऐलान कर रखा है।
نواز شریف کے دیرینہ ساتھی اور سمدھی کو بڑا عہدہ مل گیا، وزیر خارجہ اسحاق ڈار ڈپٹی وزیر اعظم مقرر۔ شہباز شریف نے منظوری دے دی، کابینہ ڈویژن سے نوٹیفیکیشن جاری۔ اسحاق ڈار وزیر اعظم شہباز شریف کی موافقت کریں گے۔ پی ٹی آئی نے اسحاق ڈار کی تقرری کو عہدوں کی بندر بانٹ قرار دے دیا۔ جی ٹی وی نیوز سے گفتگو میں شوکت یوسفزئی نے دعویٰ کیا کہ اسحاق ڈار کو وزارت خارجہ سے ہٹائے جانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس آج ہوگا۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں 6 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا۔ 20 ترمیمی آرڈیننس 2024 ایوان میں پیش کیا جائے گا۔ بلوچستان میں سوئی گیس کی جانب سے گیس کی اوور بلنگ اور سیلز ٹیکس قیمت میں اضافی وصولیوں پر توجہ دلاؤ نوٹس بھی ایجنڈے میں شامل۔ بین الاقوامی عدالت انصاف کی جانب سے صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو وزیر دفاع کے وارنٹ جاری ہونے کا امکان۔ اسرائیلی قیادت میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ جنگی کابینہ کے اجلاس میں صورتحال سے نمٹنے پر غور۔ غزہ میں نہتے فلسطینیوں پر اسرائیل کے حملے جاری۔ نصیرات کیمپ، خان یونس، رفح، تلکرم اور جنین میں بمباری سے کئی رہائشی عمارتیں تباہ۔ 24 گھنٹوں میں مزید 66 فلسطینی شہید۔ قطر اور مصر کے غزہ میں جنگ بندی کی کوششیں۔ حماس وفد آج مصر جائے گا۔ غزہ کی صورتحال پر ہر لحاظ سے تباہ کن ہے اور اگر جنگ نہیں رکتی ہمیں تباہی کی ایک بڑی توسیع کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے خبردار کر دیا، کہتے ہیں غزہ کی تباہال ظاہر کرتی ہے کہ بین الاقوامی سطح پر امن اور سلامتی کے لیے موجود میکانزم ناکام ہو گیا ہے۔ غزہ کی تعمیر نو کے لیے 30 سال درکار ہیں۔ غزہ جنگ دوبارہ شروع ہونے سے روکنے کا واحد راستہ۔ امریکہ اور یورپ کی یونیورسٹیوں میں بیداری کی لہر۔ غزہ کے مظلوم فلسطینیوں کی حمایت میں امریکہ سے شروع ہونے والا طلبہ کا احتجاج مزید وسیع ہو گیا۔ برطانیہ، اٹلی، فرانس اور آسٹریلیا کے طلبہ بھی میدان میں ہیں۔ اسرائیل پر اپنی حکومت کی پالیسیاں مسترد۔ حکومتوں سے اسرائیلی کمپنیوں سے روابط ختم کرنے کا مطالبہ۔ فلسطینیوں کی نسلی کشی پر حکمرانوں کی خاموشی پر تنقید۔ امریکہ کی مختلف جامعات میں گرفتاریوں کا سلسلہ بھی جاری۔ اب تک گرفتار مظاہرین کی تعداد 600 سے زائد ہو گئی۔ صاحبزادہ حامد رضا یا شیر افضل مرفت چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کون ہوگا؟ پی ٹی آئی رہنماؤں کے بیانات نے کنفیوژن بڑھا دی۔ عمر ایوب کہتے ہیں بانی تحریک انصاف کی ہدایت پر شیر افضل مرفت ہی چیئرمین ہوں گے۔ بیرسٹر گوہر اور شبلی فراز کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی صاحبزادہ حامد رضا کا نام فائنل کر چکے ہیں۔ تحریک انصاف کا بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے کراچی سے سکھر تک ٹرین مارچ۔ بیرسٹر شیخ شاہین اور حلیم عادل شیخ کی قیادت میں حیدرآباد اور کوٹری پہنچنے پر پرتپاک استقبال۔ مارچ کے شرکاء رانی پور پہنچ گئے۔ مارچ میں خواتین، نوجوانوں اور کارکنان کی بڑی تعداد شریک۔ تحریک انصاف کا ٹرین مارچ 15 شہروں سے ہوتا ہوا سکھر پہنچ گیا۔ کراچی میں جیل چورنگی پر تیز رفتار سوزوکی الجھ گئی۔ ایک شخص جاں بحق، 2 بچے اور خاتون زخمی۔ حادثے کے شکار افراد شادی کی تقریب سے واپس آ رہے تھے۔ حادثہ موٹر سائیکل کو بچاتے ہوئے پیش آیا۔ کارٹن فوارہ چوک کے قریب 2 گروپوں میں ترک کلامی پر تصادم۔ چھری کے وار سے 5 افراد زخمی ہوئے۔ پنجاب کے 10 اضلاع میں آج سے خصوصی انسداد پولیو مہم کا آغاز۔ مہم میں 67,000 پولیو ورکر شریک۔ صرف لاہور میں 13,000 ورکر مہم میں حصہ لیں گے۔ ہار جیت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، محنت پوری کرنی ہے۔ اگر محنت کر کے ہاریں گے میں سارا بوجھ لوں گا، جتنی مرضی کرٹیسزم ہوگی میں لوں گا، لیکن اگر فلیٹ ہاریں گے تو پھر کام خطرناک ہے۔ گیری کرسٹن وائٹ بال، جیسن گلسپی ریڈ بال ٹیم کے کوچ ہوں گے۔ اظہر محمود دونوں فارمیٹ کے اسسٹنٹ کوچ مقرر۔ چیئرمین پی سی بی نے اعلان کر دیا۔ لاہور میں نیوز کانفرنس میں محسن نقوی بولے، کوچز لانے کا مقصد قومی ٹیم کو بہتر سے بہترین کرنا ہے۔ کرکٹ بورڈ کا کام پیسے اکٹھے کر کے بینکوں میں جمع کرنا نہیں، پیسے کھیل پر لگانا ہے۔
T20 सीरीज में पाकिस्तान वुमेन्स टीम को मुसलसल दूसरी शिकस्त। वेस्ट इंडीज वुमेन्स टीम ने पाकिस्तान को 7 विकेटों से हरा दिया। पाकिस्तान वुमेन्स टीम ने 7 विकेटों पर 121 रन बनाए थे। मेहमान टीम ने हदफ 3 विकेटों के नुकसान पर पूरा कर दिया।